औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंसान के नफ्स के अंदर बैठा हुआ है और ये नफ्स ही इंसान को कहता है कि ऐसे करो और वैसे करो। अपने नफ्स की जिसने मान ली उसने शैतान की मान ली। अल्लाह अकबर। फिर कहा कि देखो मेरे मूसा ने ये भी कहा कि रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी फगफिरली, ऐ अल्लाह मैंने तो अपने जान पे जुल्म कर दिया लेकिन फगफिरली, मुझे माफ कर दे। फगफरा लहू, तो हमने उसे बख्श दिया। सुबहान अल्लाह। क्यों बख्श दिया? इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वही माफ करने वाला और रहम करने वाला है। तुमने माफी ही ऐसे बंदे ऐसे रब से मांगी, ऐसी जात से माफी मांगी, मैं बंदा कह रही हूँ नौज़बिल्ला, ऐसी जात से तुमने माफी मांगी कि वो तो है ही गफूरुर रहीम। सही तरफ तुमने रुख किया, तुमने सही तरफ रुख कर लिया, उससे माफी मांग ली। अब देखें, हम जब नमाज पढ़ते हैं ना तो एक सजदा करते हैं, ठीक है, सजदा करके उठते हैं तो क्या दुआ मांगते हैं? रब्बिगफिरली, रब्बिगफिरली, फिर रब्बिगफिरली वरहमनी वहदनी वजबुरनी वजबुरनी रिज़्क़नी, है ना, ऐसी दुआएं करते हैं ना, वहदनी। तो ये कोई 5-6 चीजें ना हम अपने रब से उस वक्त एक सजदा करके ना, अल्लाह को एक सजदा किया और कोई 5-6 चीजें बड़ी बड़ी मांगी हैं अल्लाह से, कभी सोच के मांगे तो मिल ही ना जाए। पहले ही हम कहते हैं सजदा करके रब्बिगफिरली वरहमनी वरज़ुकनी, रिज़्क़ भी मांग लिया, हिदायत भी मांग ली, रास्ता भी मांग लिया। 5-6 चीजें हम बड़ी बड़ी मांगते हैं अल्लाह से, फिर दूसरा सजदा किया, फिर यही मांगी। तो जो हमने ये 5 या 6 चीजें अल्लाह से मांग ली ना, अगर आप कभी गौर करके मांगे ना तो समझ लें आपने दुनिया और आखिरत दोनों में अपनी जिंदगी सवार ही ली, एक सजदा करके। और अल्लाह वो देता है। कभी नमाज सोच के पढ़े हम, और नमाज को पढ़ने की आदत ही डालने सोच के कि मैं नमाज पढ़ने लगी हूं और अब मेरा और मेरे रब का सामना होने लगा है। एक तो हमेशा ये सोचें कि जब मैं कहीं जाती हूँ या मैं जब कहीं से आती हूँ, जब मेरे मेहमान आते हैं तो मैं कितना बनती सवरती हूँ उनके लिए, अपने रब के लिए भी अच्छा तैयार होकर जाए नमाज पे खड़ी हूँ। वो उस वक्त ना सुस्ती किया करें कि मैं गंदी मंदी ऐसे, कोई बात नहीं, वो अल्लाह नहीं नहीं, वो देखें आप जिससे मांगने लगी हैं उसने हर चीज देनी है, किसी दुनिया ने नहीं देनी। और उसके दरबार में जरा अच्छी साफ सुथरी खुशबुएं लगा के, वैसे खुशबू लगाना मन है, अल्लाह ने कह दिया मन है, बहुत सख्त गुनाह है इस पर, लेकिन जब नमाज पढ़ो तो खुशबू लगाओ और अपने रब के सामने देखो कैसे खड़ी होना है तूने। अल्लाह ये चीजें बड़ी नोट करता है। आप समझती हैं वो नोट नहीं करता कि चलो वो रब है, वो तो मेरे दिलों का, बस दिलों का हाल जानता है, नीयत जानता है। क्यों भाई, अभी तुमसे कोई दोस्त या सहेलियां रिश्तेदार आ जाए, फौरन कपड़े निकलेंगे और वो स्त्री भी होंगे और उनके लिए, नमाज के लिए नहीं कुछ हो रहा। और ये इतनी बड़ी बात है कि तुम खड़ी होके उस जात से मांगने लगी हो चीजें। किसी के घर जाओ, बड़ा तैयार श्यार होके हम जाते हैं कि पहले तो हमारी पर्सनैलिटी का जरा असर पड़े, तो इसलिए अपने रब के लिए, अपने लिए उस वक्त ये तैयार होके जाए नमाज पढ़ने। फिर अल्लाह कहता है कि भाई मैं ऐसे बंदे को माफी कर देता हूं। अगली आयत में भी अल्लाह ने यही कहा, क़ाला रब्बी बिमा अनअमता अलैया फलन अकूना ज़हीरन लिल मुजरिमीन। अल्लाह ने कहा, कौला, फिर उसने कहा, रब्बी ए मेरे रब, बिमा बस सबब जो, यानी वो वजह जो, अन अमता तूने इनाम किया, अलैया मुझ पर, फलन बस हरगिज नहीं मैं होऊंगा, अकूना यानी मैं होऊंगा, ज़हीरन मददगार, लिल मुजरिमीन के मुजरिमों का। यानी ए अल्लाह तू मेरे ऊपर, इसका मतलब है कि कहने लगे कि ए परवरदिगार तूने मुझ पर मेहरबानी फरमाई है, मैं आइंदा कभी गुनाहगारों का मददगार नहीं बनूंगा। देखिए उन्हें समझ आ गई। अब मैं आपको यही बता रही थी ना, तब फिर एक दफा सुन लें कि जब मूसा ने अपने बंदे की मदद की ना, अगली आयत फिर आने लगी है उसी बंदे की, कि देखिए बंदा कौन गलत था? अपना बंदा गलत था, दूसरा बंदा नहीं गलत था। कोई जरूरी नहीं होता कि आपके बंदे ही सही हों, वो भी गलत हो सकते हैं। इसलिए अल्लाह ने कहा, फिर क्या हुआ इसी बात पे। अब मैं ये कहानी एक ऐसी जुड़ी हुई है ना, मैं आपको बताऊं, ये जो अल्लाह ने आयत नाजिल की है ना, ये 2 झगड़ने वाले बंदों की, तो ये कहानी जाके जुड़ती है। अब बड़ी मतलब कि एक लड़ी है ये बहुत लंबी, कि देखें फ़िरौन तो पहले ही अंदर अंदर से मूसा का दुश्मन था। बीवी ने पाल लिया बच्चा, बीवी के सामने वो बेबस हो गया कि चलो कोई बात नहीं, अंदर अंदर उसके दिल में खार थी, वो अल्लाह ने ही दबाई हुई थी और अल्लाह ने ही पर्दे डाले थे और वहीं पल गया मूसा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसने देखा फ़िरौन ने कि ये बंदा मूसा बेटा हमारा है, रहता बनी इसराइल में, वो मूसा अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर जो बनी इसराइल की मोहब्बत थी कुदरती तौर पे, वो वहां जाते थे, उनके साथ काम शाम भी करा देते थे, सिपाहियों को नरमी करने का कहते थे कि ना जुल्म करो इन पर, और वो बादशाहजादे थे वक्त के, उनकी बात मानते थे मुलाजमीन।
تو جو فرعون تھا پھر وہ ملازمین سے اس کو خبریں ملتی ہوں گی کہ آپ کے شہزادے صاحب آ کے ہی ہمیں روکتے ہیں. تو فرعون جو ہے وہ اندر اندر خار کھاتا ہوگا کہ کون سا میں موقع ڈھونڈوں کہ موسیٰ کو تو ذرا پکڑوں. اب یہ موقع آ گیا تھا, قتل کا ہو گیا ان سے ایک. اور موسیٰ کو بھی پتا تھا, اللہ نے انہیں دنائی اور حکمت دی تھی کہ فرعون میرا اندر سے دشمن ہے, میں صرف اپنی ماں کی وجہ سے یہاں رہ رہا ہوں. اللہ نے انہیں ایک ماں نہیں, انہیں 2 مائیں دے دی, اور وہ دونوں ماؤں کی محبت میں رہ رہے ہیں ماشاءاللہ. اب موسیٰ کو ہی پتا ہے, اس لیے جب یہ واقعہ ہوا, اس واقعہ کو سنانا کوئی اللہ معاف کرے کوئی فضول کام نہیں ہے. اللہ نے بڑی یہ لڑیاں جڑی ہوئی ہیں. اب یہ کہانی بننی ہے کہ اللہ نے بتایا کہ پھر فرعون نے اپنا آپ دکھایا کہ اب تو بھئی اس نے قتل کر دیا, پکڑو اسے تاکہ جان چھڑاؤ موسیٰ سے. اللہ نے موسیٰ کو اب نکالنا تھا. پھر کہا فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ, فَأَصْبَحَ, بس صبح کے وقت گیا, فِي الْمَدِينَةِ, شہر میں, خائفات یترقب فإذا الذی استنصره بالأمس یستصرخ قال له موسیٰ إنک لغوی مبین. اب اس آیت کو ذرا غور سے سمجھیں اور خود بھی ذرا اپنے دماغ پہ زور ڈالیں تو مجھے بتائیں ساتھ ساتھ کہ فأصبح فی المدینہ تھی. اب وہ دوبارہ شہر میں کب گئے؟ اگلے دن. ایک قتل ہو گیا ان سے, اب اگلے دن نا ذرا دل کے اندر ڈر ہے کہ دیکھو کیا صورتحال ہوئی ہے. وہ مدینہ میں گئے ہیں شہر میں, کیسے؟ خائفن, ڈرے ہوئے, یعنی کہ ڈرتے ڈرتے. یترقب, خطرہ بھانپتا ہوا, یعنی اسے خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ کچھ آج ہونا ضرور ہے کیونکہ قتل جو ہو گیا میرے سے. فائز الذی, پھر ناگہاں اچانک, اللہ زی, وہ جس نے, استنصرہ, مدد مانگی تھی نا. کس نے مدد مانگی تھی؟ موسیٰ کے بندے نے. اب وہ ذہن پہ زور رکھو گے نا تو پھر پتہ چلتا جائے گا آپ کو. وہی بندہ موسیٰ نے دیکھا جس نے مدد مانگی تھی کل, بالامسی, کل کو جس نے مدد مانگی تھی, یستصرخہ, پکار رہا تھا اس کو, وہ پھر اس کو پکار رہا تھا. قالا, کہا, لہو, اس کو, موسیٰ نے, کہ انک لغوی مبین, بے شک گمراہ ہے بھائی تو صریح طور پر گمراہ ہے. آج بھی تو مدد مانگ رہا, اس کا تو کام ہی تھا جھگڑے کرنا. اب موسیٰ کو پتا چلا کہ غلط تو یہی ہے, تو میں اب دوسرے کو کیوں ماروں, میں اسی کو سمجھاؤں. اور اس کو لگتے ہاتھ ہی موسیٰ نے کہا, بھائی تو گمراہی میں ہے, کل بھی تو لڑ رہا تھا, آج بھی تو لڑ رہا ہے. اچھا پھر کیا کہا؟ فلما ان ارادہ, پھر جب یہ کہ ارادہ کیا, این یبتشا, کہ پکڑ لے, باللذی, اس کو جو, ہوا وہ, عدوٌ, دشمن تھا, لہما, ان دونوں کا. قالا, کہا, یا موسیٰ, اے موسیٰ, آتریدو, کیا تو چاہتا ہے, ان تک تولانی, کہ تو مجھے مار ڈالے, کما قتلتا نفسا بالامسی, جس طرح کل تو نے کوئی قتل کیا ہے. ان تریدو, نہیں تو چاہتا ہے, الا, مگر یہ, ان تکونا جبارا, کہ تو زبردست یعنی خود مختار بنے, فی الارض, زمین پر, وما تریدو ان تکونا من المصلحین, اور نہیں ہے تو چاہتا ہے کہ تو ہو جائے اصلاح کرنے والوں میں سے, یعنی تو نہیں چاہتا کہ تو اصلاح کرنے والوں میں سے ہو جائے. دیکھیے وہ بندہ کتنا چلاک نکلا. اب اس کی گفتگو سن لیں. اللہ نے کہا بغیر سوچے سمجھے کسی کی مدد میں نہ لگ جایا کرو, یا بغیر سوچے سمجھے کسی کو دشمن نہ سمجھ لیا کرو. اب وہ بندہ جس کو موسیٰ نے کہہ دیا کہ بھئی غلطی تو آپ کی ہے, اب وہ بندہ بلیک میل کر رہا ہے موسیٰ کو بلیک میل کر رہا ہے کہ موسیٰ تو کیا مجھے کہہ رہا ہے, تو بھائی خود نعوذ باللہ فساد پھیلانے والا ہے, کیونکہ تو کل ایک بندے کو قتل کیا, اسے اونچی کہہ دیا. کل تو نے اس بندے کو قتل کیا اور آج تو مجھے قتل کرنا چاہ رہا ہے. تو ایسا بندہ ہی نہیں ہے کہ تو اصلاح کرنے والا ہو, نعوذ باللہ. جب اس نے یہ شور کیا نا, اب دیکھیں وہ بندہ کتنا فتنہ تھا. اب فتنے جو ہے نا وہ اپنے بھی ہو سکتے ہیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی غیر ہی فتنے ہوں. اس نے کہا, اور یہ فتنہ اس نے پھیلایا یہ کہ لوگوں کو بتا دے کہ یہ کل جو شہر میں باتیں ہو رہی ہیں نا کہ قتل ہوا, اور ابھی تک نہیں پتا کہ کس نے قتل کیا. اس بندے نے اونچی بتا دیا کہ موسیٰ کل جس طرح تو نے وہ قتل کیا آج مجھے بھی کرنا چاہتے ہو, یعنی آج مدد جو نہیں کی موسیٰ نے. اس لیے اس کو چڑ ہوئی, غصہ آیا. اس نے کہا وجاء رجول من اقصى المدینہ یسعی قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک فاخرج انی لک من الناصحین. اب اس کو سنیں ذرا غور سے کہ وجاء, اور آیا, رجول, ایک شخص, من اقصى المدینہ, دور کنارے سے شہر کے,